ये है वक्त मीडिया। उत्तर प्रदेश के चंदौसी में कौमी एकता की मिसाल मेला गणेश चौथ की जानिब से 7 सितंबर 2017 को एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरे का इनकात किया गया। मेला गणेश चौथ के बुनियादी जिम्मेदार हैं जनाब डॉक्टर जी के गुप्ता, अध्यक्ष हैं संभल के डीएम जनाब आनंद कुमार सिंह आईएएस, उपाध्यक्ष हैं जनाब हाजी निजामुद्दीन, मुशायरे के कन्वीनर रहे जनाब हाजी मतीनुद्दीन एडवोकेट साहब, को कन्वीनर रहे जनाब फहीमुद्दीन कॉन्ट्रैक्टर। इस मुशायरे में शोरा इकराम को मधु करने के फराइज अंजाम दिए। चंदौसी का नाम मुशायरे की दुनिया में रोशन करने वाले शायर जनाब रोशन निजामी साहब ने। इस मुशायरे में जहां एक और रोशन निजामी साहब के साथ अशफाक भारती एडवोकेट साहब ने अपना ताउन दिया, तो दूसरी ओर चंदौसी के फेमस टेलर लीवोन टेलर के साथ जनाब हमदम चंदौसवी ने भी अपना ताउन दिया। आइए देखते हैं अब मुशायरा। जिंदगी दे रहे हैं, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करते हुए एक और मेहमान शायर से आपकी मुलाकात कराता हूं। कांधला से हमारे बीच तशरीफ लाए हैं जनाब जुनैद अख्तर, मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत कलाम से नवाजें। जनाब जुनैद अख्तर अपने कलाम के साथ माइक पर। दोस्तों, असल बात यह है कि कन्वीनर साहब ने मेरा नाम कुछ बाद में दिया नाज़िम मुशायरों को, वरना मेरा ये मकाम नहीं है कि मैं मुशायरे के इस हिस्से में आपकी खिदमत कर सकूँ। भाई वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ा। बहरहाल बहुत मुबारकबाद एडवोकेट मतीन साहब और तमाम मुशायरा कमेटी को, सदर साहब से, साथियों, अभी मैं वाया मुरादाबाद से आपकी बस्ती में हाजिर हुआ तो बाबे जिगर के नज़दीक से जब मैं गुजरा तो जिगर साहब का जो मशहूर ज़माना शेर है कि उनका जो फ़र्ज़ है वह अहले सियासत जाने, मेरा काम है मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। मुझे याद आया एक तुकबंदी मुझसे भी हुई, मुलाहिज़ा फरमाएं बिलखसूस सदर मोहतरम साहब। इरशाद इरशाद कि कहाँ तक जाए पैगाम मोहब्बत तुम ही बतलाओ। कहाँ तक जाए पैगाम, कहाँ तक जाए पैगाम मोहब्बत तुम ही बतलाओ। यहाँ हद ही नहीं है नफरतें फैलाने वालों की। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। क्या कहना क्या कहना, वाह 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 वाह, बहुत जी शुक्रिया। कहाँ तक जाए पैगाम, कहाँ तक जाए पैगाम मोहब्बत तुम ही बतलाओ। यहाँ हद ही नहीं है नफरतें फैलाने वालों की। और यहीं से एक कतौर अर्ज करता हूँ कि अदावत का यहाँ दस्तूर क्यों है हम नहीं समझे। भाई थोड़ा सा बोल, मेरा बहुत कम है वॉल्यूम, मैं ऐसे ही दिखता हूँ भारी सा जी। अदावत का इको भी बढ़ा दो। अदावत का यहाँ दस्तूर क्यों है हम नहीं समझे, तासुम में जमाना चूर क्यों है हम नहीं समझे। वाह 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 वाह, अदावत का यहाँ दस्तूर क्यों है हम नहीं समझे, तासुम में जमाना चूर क्यों है हम नहीं समझे। क्या कहना। और सभी को है खबर हर मसले का हल मोहब्बत है, मोहब्बत से फिर इंसान दूर क्यों है अब नहीं। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। सभी को है खबर हर मसले का हल मोहब्बत है, मोहब्बत से फिर इंसान दूर क्यों है हम नहीं समझे। इसी रदीफ में कत और पेश करता हूँ कि ये रस्में बेवफाई आम क्यों है हम नहीं समझे। वाह, ये रस्में बेवफाई आम क्यों है हम नहीं समझे, मोहब्बत का चलन नाकाम क्यों है हम नहीं समझे। वाह वाह वाह, और ये दो मिसरे जनाब फिरोज खान के हवाले से, मोहब्बत का चलन नाकाम क्यों है हम नहीं समझे, जिन्होंने बेकदा बर्बाद कर डाला है ऐसा तू। क्या कहना क्या कहना वाह, जिन्होंने बेकदा बर्बाद कर डाला है ऐसा तू, उन्हीं हाथों में अब भी जान क्यों है हम नहीं समझे। वाह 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 वाह, शुक्रिया। क्या कहना क्या कहना वाह, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। जिन्होंने मेकदा बर्बाद कर डाला है साकी, उन्हीं हाथों में अब भी जाम क्यों है हम नहीं समझे। और इसी समझे ना समझे पे एक और कथा याद आया कि किसी की, पूरे मुल्क के हवाले से पेश करता हूँ कि किसी की थी हकीकत क्या,
مگر ہم کیا سے کیا سمجھے، کسی کی تھی حقیقت کیا مگر ہم کیا سے کیا سمجھے، بڑا دھوکا ہوا ایک راہزن کو رہنما سمجھے۔ واہ واہ واہ، اور ہماری سادہ ادراکی تو دیکھو اے جہاں والو، ہماری سادہ ادراکی تو دیکھو اے جہاں والو، سراسر زہر تھا وہ ہم جسے اپنی دوا سمجھے۔ بہت شکریہ۔ چند اشعار ترنم میں پڑھ کے اپنی جگہ لیتا ہوں، بھائی تھوڑی سی کو بڑھاؤ۔ جب سے دریا حالات غرق اہل ہنر ہو گئے، جب سے دریائے حالات میں غرق، جب سے دریائے حالات میں غرق اہل ہنر ہو گئے، جب سے دریا حالات میں غرق اہل ہنر ہو گئے، شہر میں جت کم ظرف تھے سب کے سب موت بر ہو گئے، شہر میں جتنے کم ظرف تھے سب کے سب موت بر ہو گئے۔ بالخصوص اس شعر پہ توجہ چاہوں گا، کیسی ہے رہنمائی تیری اے نئے دور کے رہنما، کیسی ہے رہنمائی تیری جب سے ہم ساتھ تیرے چلے، واہ، اور بھی در بدر ہو گئے، واہ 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 واہ، جب سے ہم ساتھ تیرے چلے، کیا کہنا جنید صاحب، واہ واہ واہ، بہت شکریہ صاحب، اور بھی در بدر ہو گئے، غیر تو غیر ہے ان کا کیا، تم ہمارے ہو سوچو ذرا، واہ واہ واہ، غیر تو غیر ہے ان کا کیا، تم ہمارے ہو سوچو ذرا، مشکلیں ہم پہ جب ہی پڑی آپ کیوں بے خبر ہو گئے، مشکلیں ہم پہ جب ہی پڑی کیا کہنا کیا کہنا، آپ کیوں بے خبر ہو گئے۔ ایک شعر توجہ چاہوں گی جناب عقیل لومانی صاحب، میرے محترم اقبال اشرف صاحب، ڈاکٹر ماجد دیوبندی صاحب، کون سنتا میری داستان، کس کو آتا یقین درد کا، کون سنتا میری، کون سنتا میری کس کو آتا یقین درد کا، شکر ہے
شاعری میں میری میرے غم موت بر ہو گئے. کیا کہنا کیا کہنا, واہ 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 واہ. شکر ہے شاعری میں میری میرے غم موت بر ہو گئے. پر خطر ہے میرے راستے, واہ, منزلیں میری دشوار ہیں, واہ واہ واہ, منزلیں میری دشوار ہیں. پر خطر ہے میرے راستے, ایسے حالات میں کیوں بھلا تم میرے ہم سفر ہو گئے. مقطع بھی عرض کرتا ہوں, ارشاد. مفلسی کی سیاہ رات میں سایہ بھی ساتھ رہتا نہیں. کیا کہنا کیا کہنا, واہ. مفلسی کی سیاہ رات میں سایہ بھی ساتھ رہتا نہیں. اے جنیدن سے شکوا ہو کیوں, بے وفا اگر ہو گے. بہت شکریہ بابا. جناب جنید اختر کے بعد اگلے شاعر سے ملاقات کرتے ہیں, اور میں بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کبھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ لیٹسٹ مشاعرے یا اور ویڈیو آپ کو گھر بیٹھے ملیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے. ہمارا یوٹیوب چینل کا ایڈریس ہے youtube.com/وقت میڈیا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ مشاعرے کی کوریج وقت میڈیا کی ٹیم کرے تو ہم سے کانٹیکٹ کیجیے. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286.